अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो का मौजू है कुरैशी मक्का की तरफ से बनु अब्दुल मन्नाफ का मुकम्मल बाइकॉट। बनु हाशिम और बनु मुतलिब के ख़ानदान का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत और हिफाजत का अहद व पैमान देखकर मुशरिकीन मक्का चकरा कर रह गए, क्योंकि उनको अब समझ में आ गया था अगर उन्होंने रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल का इक़्तिदाम किया तो मक्का की वादी मुशरिकीन के खून से डूब जाएगी। इसलिए उन्होंने कत्ल का मंसूबा छोड़कर जुल्म व सितम की एक दूसरी तजवीज़ ऐलान नबूवत के 7वें साल के इब्तदाई माह मुहर्रम में कुरैश ने अपनी एक मजलिस मुशावरत में पास की, जिसके ज़रिए अबू तालिब से ये मांग किया गया कि वो अपने भतीजे यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए कुरैश के हवाले कर दें, और जब तक नहीं करते तब तक बनी हाशिम और बनी मुतलिब के ख़िलाफ़ ये अहद व पैमान किया कि ना उनसे शादी ब्याह करेंगे, ना उनके घरों में जाएंगे, ना उनसे बातचीत करेंगे, ना कोई चीज़ उनसे फ़रोख्त करेंगे और ना खाने पीने की कोई चीज़ उन तक पहुँचने देंगे। चुनांचे इस बाइकॉट के दस्तावेज़ के तौर पर एक सहीफ़ा लिखा और तमाम रसूआए कुरैश ने इस पर दस्तखत किए। ये दस्तखत शुदा अहदनामा खाना काबा के कुंडे में लटका दिया गया और मुकाता शुरू हो गया। अबू तालिब तमाम बनु हाशिम और बनु मुतलिब ख्वाह मुस्लिम हो या काफिर सबको लेकर मक्का के करीब एक पहाड़ी दर्रे में जो शुएब अबी तालिब के नाम से मशहूर है जाकर महसूर हो गए। इस बाइकॉट के नतीजे में हालात संगीन हो गए। जो कुछ गल्ला वगैरह बनु हाशिम अपने साथ ले गए थे वो जल्द ही ख़त्म हो गया। मक्का में जो गल्ला आता था उसे मुशरिकीन लपक कर ज़्यादा कीमत देकर ख़रीद लेते थे, इसलिए महसूरीन की हालत बहुत ही पतली हो गई, यहाँ तक कि उन्हें पत्ते और चमड़े खाने पड़े। फाका कशी का ये आलम था कि भूख से बिलखते हुए बच्चों और औरतों की आवाज़ें घाटी के बाहर सुनाई पड़ती थीं। 3 बरस तक बनु हाशिम और मक्का के इन मुसलमानों ने बड़ी बड़ी तकलीफ़ें और अज़ियतें बर्दाश्त की, जिनके तसव्वुर से ही बदन के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। सिर्फ अयाम हज में ये महसूर लोग बाहर निकलते थे और अरब के दस्तूर के मुवाफिक इन अयाम में जो अमन आम होता था फ़ायदा उठाते हुए खाने पीने का सामान ख़रीद कर रख लेते थे। इन्हीं अयाम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ़ ले जाते और बाहर से आए हुए लोगों में इस्लाम की तबलीग करते, लेकिन कुरैश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे लगे रहते और लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनने से मना करते। इसमें अबू लहब पेश रहता। शुएब अबी तालिब के 6 साला सख्तियों को देखकर ये बात साफ़ हो चुकी है कि कबीलों की हिमायत और ख़ानदान और नस्ल का पास और लिहाज भी एक बहुत बड़ी चीज़ है। इसी ने बनु हाशिम के उन लोगों को जो मुसलमान नहीं हुए थे हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करने पर मजबूर कर दिया। एक तरफ बनु हाशिम की ख़ानदानी हमीयत ने उनको हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिमायत पर मजबूर किया, तो दूसरी तरफ शुएब अबी तालिब की कैद व नज़रबंदी ने उनको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इखलाक का ज़्यादा से ज़्यादा मुतालिया करने, उनसे ज़्यादा मुतासिर होने और मज़हब इस्लाम से ज़्यादा वाकिफ़ होने का मौका दिया। इस नस्ली इम्तियाज़ ने उनको बनी हाशिम को बजा तौर पर मुस्तहिक तकरीम बना दिया। इधर अबू तालिब का ये हाल था कि उन्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ख़तरा लगा रहता था, इसलिए लोग जब अपने अपने बिस्तरों पर सोने के लिए जाते तो वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते कि तुम भी अपने बिस्तर पर सो रहो। उनका ये मकसद होता कि अगर कोई शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की नीयत रखता हो तो वो देख ले कि आप कहाँ सो रहे हैं। फिर जब लोग सो जाते तो अबू तालिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह बदल देते, अपने बेटों, भाइयों या भतीजों में से किसी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर सुला देते और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते कि तुम इसके बिस्तर पर चले जाओ। ये थी हज़रत अबू तालिब की रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत, जिसको सुनकर अकल हैरान हो जाती। हकीम बिन हज़ाम जो हज़रत खदीजा का भतीजा था, कभी कभी अपनी फूफी के लिए घियों भिजवा देता था। एक बार अबू जहल ने देख लिया और गल्ला रोकने पर उड़ गया।
لیکن ابو النجتری نے مداخلت کر کے گھیوں کو جانے دیا۔ 3 سال ختم ہو جانے کے بعد عہد و پیمان کا صحیفہ چاک کرنے کا واقعہ پیش آیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ شروع ہی سے قریش کے کچھ لوگ اس عہد و پیمان سے راضی تھے تو کچھ ناراض تھے۔ اس صحیفے کو چاک کرانے کے لیے سب سے پہلا قدم قبیلہ بنو عامر بن لوئی کا ہشام بن عمرو نامی ایک شخص تھا۔ وہ رات کی تاریکی میں زہیر بن ابی امیہ کے پاس پہنچا اور کہا، زہیر، کیا تمہیں گوارا ہے کہ تم مزے سے کھاؤ پیو اور تمہارا ماموں بھوکے مرے؟ معلوم رہے کہ ابو طالب زہیر کے ماموں تھے۔ اس پر زہیر نے کہا کہ میں اکیلے کچھ نہیں کر سکتا، اگر میرے ساتھ کوئی اور آدمی ہو تو میں صحیفے کو پھاڑنے کے لیے قدم بڑھا سکتا ہوں۔ اس پر ہشام نے کہا، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ اس طرح ہشام مطعم بن عدی کے پاس گیا جو عبد المناف کی نسل سے ہی تھا۔ اس پر نسلی حمایت کا زور دے کر اس کی ملامت کی، پھر صفحہ چاک کرنے کے لیے وہ بھی تیار ہو گیا۔ اس کے بعد ہشام نے ابو النجتری بن ہشام، جمع بن اسود بن مطلب کو صحیفہ چاک کرنے کے لیے تیار کر لیا۔ اس کے بعد ان لوگوں نے آپس میں یہ عہد و پیمان کیا کہ صحیفہ چاک کرنا ہے، اور زہیرہ بن ابی امیہ نے کہا کہ میں ابتدا کروں گا، یعنی سب سے پہلے میں ہی زبان کھولوں گا۔ جب صبح ہوئی تو حسب معمول سب لوگ اپنی اپنی محفلوں میں جمع ہوئے۔ زہیر بھی پہنچا اور خانہ کعبہ کا طواف کر کے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا، مکے کے لوگوں، کیا ہم کھائیں پئیں، پانی پئیں، کپڑے پہنیں اور بنو ہاشم تباہ ہوں؟ خدا کی قسم میں بیٹھ نہیں سکتا یہاں تک کہ اس ظالمانہ صحیفے کو چاک کر دوں۔ ابو جہل جو مسجد حرام کے ایک گوشے میں بیٹھا تھا بولا، تم غلط کہتے ہو، خدا کی قسم اسے پھاڑنا نہیں جا سکتا۔ اس پر جمع بن اسود، ابو النجتری، مطعم بن عدی وغیرہ نے ابو جہل کی زبان پکڑ لی اور یکے بعد دیگرے بول اٹھے، ابو جہل تم غلط کہتے ہو، ہم اس صحیفے کو ماننے کے لیے تیار نہیں، نہ ہم اب راضی ہیں نہ ہم اس وقت راضی تھے جب یہ تحریر ہوا۔ انہی دنوں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو طالب سے کہا کہ مجھ کو خدا تعالیٰ کی طرف سے خبر دی گئی ہے کہ اس عہد نامے کے تمام تحریریں کیڑوں نے کھا لیا ہے، لیکن اس میں جہاں جہاں اللہ کا نام ہے وہ بدستور لکھا ہوا ہے، لفظ اللہ کے سوا تمام حروف غائب ہو چکے ہیں۔ یہ سن کر ابو طالب اپنی گھاٹی سے باہر نکلے، خانہ کعبہ پہنچے اور وہاں پر دیکھا کہ زہیر کے ساتھ ابو جہل کی مذکورہ باتیں ہو رہی ہیں۔ اسی موقع پر ابو طالب نے قریش سے مخاطب ہو کر کہا، مجھ کو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی خبر دی ہے، تم عہد نامہ کو دیکھو۔ اگر یہ خبر صحیح ہے اور عہد نامہ کی تحریر سوائے اللہ پاک کے نام کی ختم ہو چکی ہے تو بائیکاٹ کا عہد ختم ہو جانا چاہیے، اور اگر یہ خبر غلط ہے تو میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان سے ہٹ جاؤں گا اور تمہارا جو جی چاہے کرنا۔ اس پر قریش کے لوگوں نے کہا، آپ انصاف کی بات کہہ رہے ہیں۔ چنانچہ اسی وقت قریش دوڑتے ہوئے خانہ کعبہ میں آئے، اور مطعم بن عدی نے جب صحیفے کو دیکھا تو دیکھتے ہی چلا اٹھا کہ اسے کیڑوں نے چاک لیا ہے، صرف اللہ کا نام باقی رہ گیا ہے، اور جہاں جہاں اللہ کا نام تھا وہ بچا ہوا ہے۔ چنانچہ اس کے بعد قریش کا بائیکاٹ ختم ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بقیہ تمام حضرات شعیب ابی طالب سے نکل آئے اور مکہ میں آ کر اپنے گھروں میں رہنے سہنے لگے۔ مشرکین مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی ایک عظیم نشانی بھی دیکھ لی، لیکن ان کا رویہ وہی رہا، بلکہ اپنے کفر کی راہ میں چند قدم اور بھی آگے بڑھ گئے، جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں یوں کیا ہے، اگر وہ کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو رخ پھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ تو چلتا پھرتا جادو ہے۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ کل کی ویڈیو میں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مکی زندگی کے مزید پہلوؤں کے بارے میں بات کریں گے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کریں، اور گھنٹی کے نشان کو دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹس بر وقت ملیں۔